बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उसामा गाजी का सलाम टॉप स्टोरी में कबूल कीजिए। कराची फिर वहशतों का नगर खौफ के सायों में घिरा, यही है आज की पहली स्टोरी। अगली टॉप स्टोरी है हुक्मरानों की बेहिसी के मुतल्लिक। 75 बच्चे खसरे से मरने के बाद हुकूमत को अब होश आ ही गया। एक टॉप स्टोरी MQM की मोहब्बत की और सुप्रीम कोर्ट जाने की। अगली टॉप स्टोरी हाथी के पांव में सबके पांव की। इंतखाबात होंगे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के एक्शन ने ऐलान कर दिया। और आखिरी स्टोरी अदालती हुक्म मानने वालों की कि उनका हश्र क्या होता है। वेलकम टू टॉप स्टोरी। कराची का जिक्र एक तवक्कुफ के बाद, पहले थोड़ा सा वक्त एक बुजुर्ग का कि मिजाज धीमा, चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट। आप बात करें तो तवज्जो से सुने और खुद बोले तो मुख्तसर सी कहे। अपना मौक़िफ़ दलाइल से वाज़े करे और मुखालिफ की दलील पर भी हमतन गोश। बात पर जमे तो यूं कि फौलाद हो जाए और बात इंसानों की हो तो अब रेशम की तरह नर्म। जिंदगी का एजाज के 1977 के हंगाम में एक ऐसी हैसियत पर फायज जहां उसकी नोके जुबान की एक लर्जिश सियासत का रुख बदल डाले। कौमी असम्बली का रुकन बने तो अपनी तनख्वाह लाकर अपनी जमात को दे दी कि इसमें से मुझे वही जायज़ है जो इस ऐवान में आने से पहले मैं अपने तौर पर कमा पाता। वजारत पे पहुंचे तो वही दरवेशाना अतवार कायम रखे जो इससे पहले थे। वजारत से निकले तो यूं के दामन उजला और जमीर हल्का। पाकिस्तानी सियासत के कीचड़ के इस कमल का नाम था प्रोफेसर अब्दुल गफूर। खबर यह है कि अपने आमाल का तोशा लिए अपने खालिक के हुजूर पेश हो गए। बरेली की मिट्टी से बना वफाओं का ये पुतला अब कराची की मिट्टी में जा मिलने को है। शायद इस शहर बेअमा की मिट्टी के नसीब जागी उठे। बेशक हमें इसी की तरफ लौट कर जाना है। अब स्टोरी कराची में खौफ के साए की जो नहीं जा रहे। कल 19 अफराद के खून से उरूसुल बिलाद कराची को गुस्ल दिया गया। इससे एक रोज कबल 13 अफराद की लाशों का ढेर था। अहले सुन्नत वल जमात के मरकजी रहनुमा मौलाना औरंगजेब फारूकी एक कातलाना हमले में जख्मी हुए। जवाबन एहतजाज का रास्ता इख्तियार किया गया और हड़ताल का ऐलान कर दिया गया। सो आज कराची में हड़ताल थी, इस साल की 25वीं हड़ताल। कराची में एक दिन की हड़ताल का दूसरा मतलब है 16 अरब रुपए का घाटा। 16 को 25 से ज़रब दी जाए, अब तक 400 अरब रुपए का नुकसान हो चुका है। 66 अरब डॉलर के बैरूनी कर्जों के तले दबी कौम और एलानिया हड़तालों की हाहाकार का यह आलम। अगर गैर एलानिया हड़तालों का हिसाब लगाया जाए तो बस खुदा की पनाह। हड़ताल का एक और पहलू शहरियों के नाम वबाल और मुश्किलात का एक खाता। कराची यूनिवर्सिटी ने BA B.Ed BSc के पर्चे मनसूख किए। नकलो हमल नामुमकिन। कराची में आम आदमी हमा वक्त मौत के खौफ में, और मौत भी ऐसी के रवां दवां सड़कों पर महवे रक्स ना जाने कब और कहां किस पर इसका दिल आ जाए। कराची की बदअमनी का सवाल पाकिस्तान के हर शहरी की जुबान पर है, अदालतों में ज़ेरे बहस है। सियासी रहनुमा इस सवाल का जवाब देने से कासिर। ना कोई मस्जिद महफूज, ना ही इसके नमाजी। मौलाना औरंगजेब पर हमला इस अमर पर दलालत है कि कराची की बदअमनी हमा जहत, फिरका वारियत भी है, लिसानी मामला भी है और सियासी नजरियाती गिरोहों को भी पनाह नहीं। बत्ताखोरों का भी राज है, ताक लगाकर कत्ल करने वालों का भी। अगर किसी का राज नहीं तो वो सरकार है, यानी कराची अंधेर नगरी है और वहां पर चौपट राज। उधर शेख रशीद साहब कह रहे हैं कि कराची के हालात की वजह से इलेक्शन मुलतवी हो सकते हैं। सवाल इतना सा है कि अहले सुन्नत वल जमात को इस हड़ताल का फायदा क्या हुआ। इसका जवाब लेंगे अहले सुन्नत वल जमात के सरबराह मौलाना मोहम्मद अहमद उल दीवानवी से जो हमारे साथ हैं। मौलाना साहब, हड़ताल करके आपको मिला क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसामा भाई, शुक्रिया, आपने मुझसे कराची के उन्वान पर मेरा मौक़िफ़ लेना चाहा। आज कराची में हमारी दरख्वास्त के ऊपर कराची के शहरियों ने, ताजरों ने और ट्रांसपोर्टरों ने मुकम्मल तौर पर हड़ताल की है। इस हड़ताल का ताल्लुक, मैं अगरचे आपने कहा इससे अरबों रुपए का नुकसान होता है, हमने अरबों रुपए नुकसान पहुंचाने के लिए ये हड़ताल की कॉल नहीं दी थी। कल हज़रत मौलाना औरंगजेब फारूकी के ऊपर जो कातलाना हमला हुआ, कराची में अगरचे रोज़ाना ही लाशें तड़पती हैं, रोज़ाना ही इंसानों के जिस्म तड़पते हुए नज़र आते हैं, कोई दिन खाली नहीं जाता जब यहाँ 1 दर्जन 2 दर्जन इंसानों को गोलियां नहीं लगती। कराची वो शहर है जिसे कभी रोशनियों का शहर कहा जाता था। कराची पाकिस्तान की
शहरग है। कराची को किसी बदबख्त की नजर लग गई है जहां रोशनियों की बजाय अब अंधेरा ही अंधेरा नजर आ रहा है। कराची में बिजली महंगी है, गैस महंगा है, तेल महंगा है। रोजाना हड़ताल करने से लुधियानवी साहब, हड़ताल करने से मसले हल हो जाएंगे, मुझे बताएं। देखें, हमने जो हड़ताल की कॉल दी, लोगों ने हमारी कॉल के ऊपर लब्बैक कहा। मैं जो बात कहना खौफ चाहता नहीं हूं, आपको लगता लोगों को होता है कि ट्रांसपोर्टर्स कह रहे हैं हम कोई बस नहीं लेकर आएंगे, 3 बसें कल जल गई, आपको लगता है लब्बैक कहा या खौफ की वजह से नहीं निकले? हमने ना किसी को डंडा दिखाया, ना किसी को गन दिखाई, ना किसी को जुबान से सख्त अल्फाज कहे हैं। लोगों ने मोहब्बत में आकर के हमारे गमों में और हमारे जख्मों पे मरहम रखने के लिए हमारे साथ मोहब्बत का इजहार किया है। और मैं चैलेंज करके बड़ी जिम्मेदारी से उसामा भाई ये बात कह रहा हूं, आज कराची शहर के अंदर किसी किस्म का कोई नाखुशगवार वाकया नहीं हुआ। हमारे कारकुनों ने हजरत जब हड़ताल होगी कोई शख्स बाहर ही नहीं निकलेगा तो फिर यही होगा। मैं जवाब देने के लिए भी तैयार हूं और मुझे बताएं उसकी सजा भुगतने के लिए अगर अमन इसी तरह होगा कि आज कोई ऐसा वाकया नहीं हुआ, अगरचे आज भी हुआ है, मोटरसाइकिल में नस बम आज भी फटा है, लेकिन चले मान लीजिए, तो फिर हल यह है कि हड़तालें की जाएं, रोजाना हड़ताल कर दें, हालात ठीक हो जाएंगे? नहीं, हमने यहां जनाजे आपके इल्म में है, इस शहर में हमने 2 हकीकी भाइयों के जनाजे उठाए, हमने यहां 4 हकीकी भाइयों के जनाजे उठाए, हमने यहां बाप और बेटे का जनाजा उठाया है, हमने एक दिन में 5-5, 7-7, 10-10 जनाजे हर पार्टी ने, हर मकतबा फिक्र नहीं किया। आज पुलिस एहलकारों के भी जनाजे थे। आज तक उसामा भाई मेरी बात सुने, हमने आज तक हड़ताल की कॉल नहीं दी। ये इतने जनाजे उठने के बाद 1 अक्टूबर के महीने में हमने 45 जनाजे उठाए हैं। 1 साल के अंदर हम 300 के करीब जनाजे उठा चुके हैं। यहां तो रोजाना लोग हड़तालों की कॉलें देते हैं। हमने आज पहली मर्तबा हड़ताल की कॉल दी है और लोगों ने हमारी आवाज के ऊपर लब्बैक कहा। अच्छा, आप भी उस फहरिस्त में शामिल हो गए, मोहब्बत का इजहार किया है। और मौलाना साहब मेरी गुजारिश सुने, अगर हर शख्स इसी तरह से हड़तालें करता रहेगा, निजाम कैसे चलेगा? अगर हर शख्स इस तरह हड़ताल करेगा, हर तरफ हर सियासी जमात के लोग मारे जाते हैं, पुलिस वाले भी मारे गए, अब पुलिस भी क्या हड़ताल कर दे, उसके बाद निजाम चलता रहेगा? अभी कहा कल बेनजीर की बरसी है, कल पूरे मुल्क में छुट्टी होगी। फिर आप उनसे भी कहें कि उन्होंने पूरे मुल्क में छुट्टी किस लिए की हुई है। अगर बेनजीर की शहादत के ऊपर पूरे मुल्क में सरकारी कोई नहीं है, नहीं, कोई छुट्टी नहीं है। कराची में नुकसान होता है, पूरे मुल्क में नुकसान होगा। कराची में 4 अरब रुपए का नुकसान होता है तो पूरे मुल्क में कितने कल कोई, मौलाना साहब इस तरह ना करें, कल कोई छुट्टी नहीं है, हुकूमत भी उनकी है, उन्हें आप कहें ना, उन्हें कहें कि ये मुल्क में हड़तालों की कॉलें और छुट्टियां किस लिए हो रही हैं। मुल्क में कहीं छुट्टी नहीं है। मुझे बताएं, आप कराची की आप बात करें, इतना अगर आपको एहसास है, एक दिन में 16 अरब का नुकसान होता है, अब आप इसको मान भी रहे हैं कि नुकसान होता है, फिर भी आप हड़ताल की कॉल दे देते हैं और उसके बाद जो हालात रहे, इसी तरह से हम कब तक हड़तालें देखते रहेंगे? बच्चे स्कूल नहीं जा सके, पर्चे उनके मुलतवी हो गए, कोई शख्स दफ्तर नहीं जा सका, दिन में हूं का आलाम कराची में। ये कराची की तारीख में शायद पहली मर्तबा हुआ होगा। सुबह से जोहर के वक्त तक हड़ताल थी। जोहर के बाद ताजरान के नुमाइंदे हमारे जिम्मेदारों से मिले, उन्होंने हमसे अपील की कि इस वक्त तक आपके लिए आवाज पर लब्बैक कह के हमने हड़ताल कर दी है, अब हमें अगर आप इजाजत दें तो यानी आपने माना कि हड़ताल से नुकसान होता है। और ये जो हंगामा रही जी, हमने उनको कह दिया कि आप बाजार को ठीक है, हर ये कातिलाना हमले के बाद जो हंगामा राई है, नुकसान भी कोई नहीं होगा। ये जो हंगामा राई है ये भी तो खौफ पैदा करती है, कहीं कुछ हो जाए उसके बाद एक और खौफ ये पैदा हो जाता है कि अब हालात खराब हो जाएंगे। देखें, यहां तो मैं तो ये कहना चाहूंगा, मैंने कभी भी मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में हुकूमत ऑपरेशनों की बातें करती है, हमने कभी आज तक किसी ऑपरेशन की हिमायत नहीं की। ठीक है, यानी हंगामा होता है, लोगों को गिरफ्तार करना चाहिए, आप इसकी हिमायत करते हैं? अगर कोई हंगामा राय करे उसे गिरफ्तार होना चाहिए। जो है ईमानदारी से मैं मजबूर होकर के कहना चाहता हूं, अगर मुल्क में कहीं ऑपरेशन करना है तो सबसे पहले कराची में ऑपरेशन। ठीक है, एक मुतालबा आपकी तरफ से भी आ गया, कई लोग ऐसा कह चुके हैं। मोहम्मद अहमद लुधियानवी साहब जमात अहले सुन्नत अल जमात के रहनुमा हमसे बात कर रहे थे। कराची में जो आज हड़ताल की थी उसका एक और पहलू भी है, उस तरफ भी तवज्जो आपकी लेकर चलेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ
जमात अहले सुन्नत वल जमात के सरबराह मौलाना अहमद उल दिहानवी ने भी कराची में ऑपरेशन का मुतालबा कर दिया है। कराची के हालात का एक पहलू ये भी है कि वहां किसी भी जमात के किसी भी अहलकार को निशाना बनाया जाए, निशाना पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बना दिया जाता है। कल मौलाना औरंगजेब फारूकी पर कातलाना हमला हुआ तो रद्द-ए-अमल में 3 बसों को जला दिया गया। जवाब में कराची के ट्रांसपोर्टरों ने आज के लिए पहिया जाम करने का ऐलान कर दिया। आज कराची में चलने वाली 14,000 बसें और मिनी बसें पूरा दिन खड़ी रहीं। यहां तक के शहरियों को चिंची तक की सवारी मैसर नहीं थी। एक अंदाजे के मुताबिक 2 करोड़ आबादी वाले शहर कराची के 80% शहरी पब्लिक ट्रांसपोर्ट के जरिए सफर करते हैं, जिसका दूसरा मतलब यह है कराची में आज हू का आलम था। कराची में गुज़श्ता 5 साल के दौरान 500 गाड़ियां जलाई गईं। 100 ट्रांसपोर्टरों का यह फैसला हमारे गैर जिम्मेदाराना रवैये की वजह से बज़ाहिर जायज मालूम होता है। इसके बावजूद क्या पहिया जाम हड़ताल के अलावा और कोई चारा नहीं था? ये पूछेंगे नायब सदर कराची ट्रांसपोर्ट इत्तेहाद जनाब हाजी तव्वाब से। हाजी तव्वाब साहब, बहुत शुक्रिया आपका। कोई आपके पास रास्ता नहीं बचता? इस तरह से नुकसान होता है आपका भी, आवाम का भी, क्यों आप इस तरह से करते हैं? उसामा साहब, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया कि आपने बहरहाल इस अहम बात पर हमें भी बुलाया और हमें भी याद रखा। और चारा है क्या? आप ये बताएं कि 5 सालों में 500 गाड़ियाँ जली है, जिसका आज तक 1 रुपया मुआवजा नहीं मिला। माँ से 100 गाड़ियों के हमें हमारे मिनिस्टर साहब ने जो है 100 गाड़ियों आप बसों की इंश्योरेंस करवाते हैं? जी, ये इंश्योरेंस इन बसों की नहीं होती है जी, कंपनी वाले ही नहीं करते हैं। इन बसों की इंश्योरेंस नहीं होती है। हम अपने मदद आपके तहत जो है एक दूसरे की मदद करते हैं। कुछ कमेटी टाइप की वो बनाई होती है, लेकिन इसके बाकायदा जो कंपनियों की इस इशू पर आप क्यों नहीं हड़ताल करते? नहीं होती। इस इशू पर क्यों नहीं हड़ताल करते कि इंश्योरेंस नहीं की जाती? आपने कभी आवाज उठाई, हाई कोर्ट गए, किसी के पास गए, ये जो कुछ हो रहा है? क्योंकि अभी अहमद उल दिहानवी साहब हमारे साथ थे, वो कह रहे थे बड़ा पुरअमन होता है, कोई आज एहतजाज में कहीं तोड़फोड़ नहीं हुई, फिर आप ऐसा क्यों करते हैं? देखिए जी, वो तो खैर हम उन्होंने कहा, वो बहरहाल काबिल एहतराम है। हम इस बात का उनका जवाब नहीं देंगे कि ये पुरअमन होता है या नहीं होता है। लेकिन जहाँ तक है ये आजकल तो छुपा ही नहीं जाता है ना। आजकल तो कैमरे इतने हो गए कि कोई चीज़ जो है वो छुपाई नहीं जाती है। कराची में अब एक किसी आज की हड़ताल का मसला नहीं है। कराची में तो अब रोज़ ही हड़ताल है। CNG का मामला बन गया। यहाँ पे 2 दिन CNG बंद होती है और फिर 1 दिन लाइन में लग के वो भरते हैं। जिस दिन से सुप्रीम कोर्ट ने CNG के रेट कम किया, उस दिन से CNG का मामला बने हैं। 2 महीने से जी पूरी कराची डिस्टर्ब है। उसके बाद जो कत्ल वगैरह होते हैं, हर आदमी जो है वो एहतजाज पर उतर आता है और हमारी जो गाड़ियां जल जाती है उसका हमसे कोई पूछा नहीं जाता। हद तक तो हल क्या है? हल क्या पहिया जाम है? हड़ताल हल है इसका? देखिए, पहिया जाम एक होता है कि दानिस्ता तौर पर, और एक होता है कि आप अपनी चीज को, जब आपको कुछ मिलता नहीं है तो आप अपनी चीज का तहफ़्फ़ुज़ करना तो आपका हक है ना। वो तो हमारे से कोई नहीं ले सकता है उसको। अगर हम तहफ़्फ़ुज़ की बिना पर अपनी गाड़ियां खड़ी कर दें तो ये मेरा ख्याल है हमारा हक भी बनता है। 10 मुहर्रम को जो बोल्डन मार्केट में धमाका हुआ है, तमाम लोगों को मुआवजे मिले। आप इन हुकूमत वालों से पूछे, और मैं आपके तवज्जुह से पूछना चाहता हूं कि इन्होंने ट्रांसपोर्टरों से पूछे, तमाम सियासी लीडर के जितनी भी पार्टियां के लीडरान थे वो वहां पर गए, सब ने उनसे ताज़ियत भी किया, उनको मुआवजा भी मिल गया। वो है कि उनका हक है। लेकिन इसी तरह से जो है हमारी गाड़ियां पुलिस की कस्टडी में वहां। अच्छा, अब मुझे बताएं, यही होता रहेगा जब भी कोई हड़ताल की कॉल देगा, आप अपनी बसें नहीं चलाएंगे, यही कुछ होगा? पर्चे मुलतवी हुआ करेंगे, लोग अपनी जगहों पर नहीं जा सकेंगे, 80% आबादी पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करती है, यही हालात रहेंगे? उसामा भाई, देखे, ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, हमें तहफ़्फ़ुज़ दे। क्या हर बस में पुलिस वाला लाएं? क्या करें जी? हर बस के साथ पुलिस वाले को बिठा दें? क्या करें? नहीं, ये मसले का हल भी नहीं है। हर बस में पुलिस वाला बैठ भी नहीं सकता है। लेकिन ये भी मसले का हल नहीं है कि जिस शहर में 1400-1500 गाड़ियां जल गई है और उसका आज तक इस मसले का हल तलाश करना है, भी नहीं पकड़ा गया। ठीक, इस मसले का हल भी हुकूमत को तलाश करना है। बहुत शुक्रिया हाजी तव्वाब साहब आपका। एक और मसला जिसका हल हुकूमत के पास ही है, लेकिन वो अब तक सो रही थी। पाकिस्तान में सेहत और तालीम हुकूमत की आखिरी तरजीह हुआ करती है, जिसका तर्जुमा यह बनता है कि पाकिस्तान में इंसान हुकूमतों का मौजू हुआ नहीं करता, और बदकिस्मती का यह धारा पूरी आबोताब से जारी है। लोगों के हालात क्या हैं, जरा दिल पर हाथ रखकर सुन लीजिए। खैबर पख्तूनख्वा में 6 लाख और मजमूई तौर पर 15 लाख बच्चे पोलियो की वैक्सीन से महरूम रह गए। पाकिस्तान में हर 20 मिनट बाद एक बच्चा निमोनिया की वजह से अपनी मां की गोद
ویران کر جاتا ہے۔ پاکستان میں ہر سال 30,000 بچے نمونیا کی وجہ سے مر جاتے ہیں۔ ایک اور جاں سوزی ملاحظہ کیجئے کہ 21ویں صدی میں پاکستان ہی وہ واحد ملک ہے جہاں خسرہ جیسی بیماری اپنے جوبن پر ہے۔ پچھلے 1 ماہ کے دوران صرف سندھ میں اس بیماری کے ہاتھوں 75 بچے مر گئے، مگر کسی کو ہوش نہ آیا۔ آج خورشید شاہ جاگے اور کہنے لگے کہ خسرے سے بچاؤ کی ویکسینیشن کے لیے ٹیمیں متحرک کر دی گئی ہیں۔ ان کا احسان ہے، ورنہ غلام کیا کہہ سکتے ہیں۔ چاہے بجلی دو نہ دو، بل جتنا چاہے بڑھا دو۔ آج نیپرا نے 91 پیسے فی یونٹ بڑھا دیا۔ گیس آئے نہ آئے قیمت برابر بڑھے گی۔ CNG کی جب تک عوام سے لوٹ مار تھی سو تھی۔ سپریم کورٹ نے نئی قیمت مقرر کرنے کا کہا تو ہر روز ایک اجلاس ہوتا ہے اور پھر بے نتیجہ ختم ہو جاتا ہے۔ گویا عوام کی جیب پر ڈاکہ ہمہ وقت بھی اور بر وقت بھی۔ مگر عوام کو کچھ دینا ہو تو سکتہ تاری۔ وہ ریاست جو ماؤں کی گود اجڑنے سے نہ بچا سکتی ہے، اس کے بارے میں منیر نیازی جن کی آج برسی ہے، انہوں نے کہا تھا اس شہر ستم گر کو جلا دینا چاہیے اور اس کی خاک کو بھی اڑا دینا چاہیے۔ ٹاپ سٹوری میں آگے بات ہوگی قاضی مبین سے، MQM کے رہنما ہیں، ان کی ایک محبت کی داستان بھی ہے MQM کی، اور ساتھ ہی ساتھ وہ بھی پہنچے ہیں عدالت میں، اس بارے میں آپ کو بتائیں گے۔ اور سابق اسپیکر بلوچستان اسمبلی اسلم بھوتانی بھی ہمارے ساتھ ہوں گے۔ کہیں مت جائیے، ٹاپ سٹوری میں ملتے ہیں کچھ ہی دیر میں۔ جس طرح بریک سے پہلے آپ نے دیکھا کہ کہا جا رہا ہے ٹرانسپورٹ اتحاد کی جانب سے بھی وہ بھی مجبور ہو جاتے ہیں۔ بہرحال ایک اور سٹوری ہماری جو ہم شامل کریں گے، عظیم میاں کا نیو یارک سے مکتوب ہے، کہتے ہیں کہ علامہ ڈاکٹر طاہر القادری کی کینیڈا سے پاکستان واپسی اور لاہور میں جلسہ عام کا تخیل دینے والے اور اس کے لیے مالی معاونت فراہم کرنے والے اور تعاون کرنے والے سبھی علامہ صاحب کی پرفارمنس سے اور آخری لمحات تک تقریر کے متن اور معافی ضمیر میں مجوزہ تبدیلیوں سے بھی مطمئن ہیں۔ میری یعنی عظیم میاں کی معلومات کے مطابق سب سے زیادہ خوش اور مطمئن جارج ٹاؤن یونیورسٹی واشنگٹن کے پروفیسر جان ایسپوزیٹو ہیں، جنہوں نے علامہ طاہر القادری کے دہشت گردی اور خودکش حملوں کے بارے میں 413 صفحات پر مشتمل انگریزی میں شائع کردہ فتوے کا پیش لفظی نہیں لکھا، بلکہ علامہ طاہر القادری کو امریکی حکومتی نظام سمیت متعدد اہم امریکیوں سے بھی متعارف کروایا اور اس سے آگے کے مراحل میں حت المقدور تعاون بھی کیا۔ عظیم میاں کے باقی کے مکتوب کا لب لباب یہ ہے کہ طاہر القادری صاحب دراصل طالبان کے خلاف امریکی ایجنڈے کی تکمیل میں کردار ادا کرنے جا رہے ہیں اور ان کو ایسی تمام جماعتوں کی حمایت حاصل ہوگی جو طالبان کے خلاف برسر پیکار ہیں۔ عظیم میاں کی اطلاعات کہاں تک درست ہیں یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ فی الوقت تو انہوں نے طالبان کے خلاف دبے الفاظ میں، جبکہ جاگیرداروں اور سرمایہ داروں سمیت مبینہ بدعنوان سیاستدانوں کے خلاف علم بلند کیا ہے۔ مسلم اتحاد نے پہلے دن ہی ان کے جلسے کے بعد ان کے ایجنڈے کی نیم حمایت کر دی تھی۔ عمران خان نے ان کے اور اپنے ایجنڈے کو جڑواں بھائی قرار دے دیا اور MQM تو عملی تعاون پر تیار ہو چکی ہے۔ طاہر القادری اس وقت ہر جگہ موضوع گفتگو ہے۔ ان کی شخصیت تو کثیر الجہت ہے ہی، ان کی سیاست کے بھی بڑے رنگ ہیں، اس لیے ان کا ایجنڈا کسی کے پلے نہیں پڑ رہا، اور جن کے پلے پڑ گیا ہے وہ 14 جنوری کو ان کا ساتھ نبھانے کے عہد و پیما بھی کر چکے ہیں۔ لندن سے الطاف بھائی نے ٹیلی فون کر کے ان کو اپنے تعاون کا یقین دلا دیا ہے، مگر ایک الجھن کی گرہ ہے جو کھلنے کا نام نہیں لیتی، اور وہ یہ کہ MQM سیاسی عمل پر یقین رکھنے والی جماعت ہے جس نے صرف اصولی بنیاد پر انتخابات کا ایک مرتبہ بائیکاٹ کیا تھا۔ ادھر طاہر القادری صاحب انتخابات کے التوا کے طالب ہیں۔ سمجھنا یہ ہے کہ دونوں جماعتوں کا مفاد کہاں جا کر ایک ہو جاتا ہے۔ مفاد کے ملن کا یہ مقام فی الوقت آنکھوں سے اوجھل ہے۔ MQM انتخابات کی تیاری میں ہے۔ اس کی ایک دلیل پنجاب میں ہونے والے ضمنی انتخابات میں ہونے والی مبینہ دھاندلیوں کو آج اس کی طرف سے سپریم کورٹ میں چیلنج کرنا ہے۔ MQM کا الزام ہے کہ ممکنہ عام انتخابات کو شفاف بنانے کے لیے ضروری ہے کہ پنجاب میں ضمنی انتخابات کے موقع پر پولیس کے سیاسی طور پر استعمال کا نوٹس لیا جائے، بصورت دیگر عام انتخابات کا شفاف ہونا ممکن نہیں رہے گا۔ اسی بارے میں بات کریں گے۔ MQM کے رکن ہیں اور یہ درخواست دائر کرنے والے وکیل جناب مبین الدین قاضی ایڈوکیٹ ہمارے ساتھ ہیں اور سینٹرل ایگزیکٹو کونسل متحدہ قومی موومنٹ کے ممبر بھی ہیں۔ مبین صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ یہ معاملہ تو اب ایسے لگتا ہے اس سے پرانا ہو گیا، ضمنی انتخابات ہو گئے، لوگ جیت گئے، جشن بھی ہو گیا، اب کیوں درخواست؟ دیکھیں، جو ہمارا مقصد اس الیکشن کو جو ضمنی انتخابات ہوئے ہیں ان کو نلیفائی کرانا نہیں ہے۔ ہمارا مقصد یہ ہے کہ الیکشن کمیشن جو فیلئر ہے اس ضمنی انتخابات میں، ٹوٹل فیلئر، وہ جو اپنی آئینی ذمہ داریاں، قانونی ذمہ داریاں نبھانے میں ناکام رہیں، جو اپنا ضابطہ ہے انہوں نے اخلاق مرتب کیا تھا اس کی بھی امپلیمنٹیشن میں ناکام رہیں۔ تو اس کے لیے
ہم نے یہ اس لیے دائر کی ہے پٹیشن کہ آئیڈینٹیفائی کیے ہیں ہم نے کہ کیا کیا اس میں کس طرح سے ریگنگ ہوئی ہے، کس طرح سے بیلٹ پیپرز لوگوں کے پاس سے برآمد ہوئے ہیں مہر لگے ہوئے، کس طرح خواتین کے پولنگ سٹیشنز کے اوپر مردوں سے آل ٹوگیدر ڈیفرنٹ ریزلٹ آیا ہے، اور کس طرح جو صبح پورا دن پوری قوم نے دیکھا کہ سارا دن مسلح لوگ جو ہیں ان سیاسی جماعتوں کے، باثر سیاسی جماعتوں کے، بالخصوص جو حکمران جماعت ہے یہاں پر، وہ مسلح افراد اسلحے کے ساتھ اسلحے کی نمائش اور اسلحے کی استعمال ہے، اس کا کیا کیا یہ وہ اسلحہ مافیا ہے، یہ ان کے ملیٹنٹ ونگ ہیں، یہ دوسرے علاقوں میں ملیٹنٹ ونگ کی بات کرتے ہیں، دوسرے علاقوں میں ٹھپا مافیا کی بات کرتے ہیں، لیکن آپ نے دیکھا کہ ضمنی انتخابات میں آپ کو یہاں ٹھپا مافیا بھی نظر آیا، آپ کو ملیٹنٹ ونگ بھی نظر آیا، اور سب سے بڑی چیز جو پنجاب پولیس کو جس طرح ملیٹنٹ ونگ کے طور پر یوز کیا، لیکن الیکشن کمیشن حکمران جماعت کی طرف سے کوئی شکایت اس طرح سے کہا ہم غور کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں واقعات کو، مگر کچھ یہی ان کی ناکامی ہے۔ تو ہم نے جو آئیڈینٹیفائی کی ہے چیز، اس میں یہ بھی کی ہے کہ سپریم کورٹ سے درخواست کی ہے کہ جس طرح انہوں نے وحیدہ شاہ کا نوٹس لیا تھا، وحیدہ شاہ کیس میں ایک خبر پہ اور ایک اخباری لیٹر کے اوپر اور میڈیا کوریج کے اوپر، اسی طرح اس سے زیادہ میڈیا نے ایکسپوز کیا یہ الیکشن، ضمنی الیکشن، سارا دن دھاندلیاں، جعلی ووٹوں کی ووٹوں کی برآمدگی، بیلٹ پیپرز کی فائرنگ ہے، اور فائرنگ ہوئی جب بیلٹ پیپرز میں وہ ڈل چکے تھے، اس کے بعد جیت دن میں بھی ایسے واقعات ہوئے، دن میں لوگوں سے برآمد ہوئے بڑی تعداد میں بیلٹ پیپرز مہر لگے ہوئے، سیلڈ، آپ کے ٹی وی چینلز دکھاتے رہے ہیں بیلٹ باکسز جن کی سیلیں نہیں تھی، اور سارا دن آپ نے ٹی وی پہ دکھایا کہ لو ٹرن، سارا دن آپ نے دکھایا کہ لو ٹرن آؤٹ ہے، لوگ آ ہی نہیں رہے، اور جب شام کو رزلٹ آیا تو آپ نے دیکھا کہ لاکھوں میں ووٹ تھے۔ تو ہم نے یہ درخواست کی ہے کہ ان تمام چیزوں کا جائزہ سپریم کورٹ نوٹس لے، اور جوڈیشل نوٹس لیتے ہوئے الیکشن کمیشن کی کیپیسٹی بھی مانیٹر کرے، اور یہ دیکھے کہ کیا ان جو سارا جس طرح اسلحے کا استعمال اور نمائش ہوئی ہے، اگر ان سب کو پریونٹ نہ کیا گیا، یہ جو انٹرفیرنس تھی الیکشن جس طرح ہائی جیک کیا گیا، پولیس مقابلے کے ذریعے یہ الیکشن جیتا گیا، تو اس کا نوٹس اگر نہ لیا گیا، کمشنر نے یہ کہہ دیا ہے پریس کانفرنس میں کہ جہاں بھی فوج کی معاونت کی ضرورت ہوگی وہ اویلیبل ہوگی، ان کو بلا لیا جائے گا۔ یہ کافی نہیں ہے، اگر کہیں وہ ایسا محسوس کرتے ہیں وہ بلا لیں گے، سارا صاف شفاف ہو جائے گا۔ کہیں محسوس ہوتا تو محسوس ہونے کا اختیار تو اس دفعہ بھی تھا، فوج اور رینجرز اویلیبل تھے لیکن ڈپلوائے نہیں کیا گیا۔ درخواست پہلے کینڈیڈیٹس گئے ہیں، انہوں نے درخواستیں دی ہیں، پری پول سٹیج پہ اگر آپ الیکشن کمیشن کی سائٹ پر جائیں تو وہاں پر ان کی اپنی پریس ریلیزز لگی ہوئی ہیں، کمپلینٹس کے پری الیکشن کمپلینٹس تھی۔ آپ کی درخواست تو ایسا لگتا ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ انتخابات صاف شفاف بھی ہوں اور وقت پر بھی ہوں، لیکن طاہر القادری صاحب سے یہ بات مختلف ہے۔ ہمارا جو مطالبہ اس کے اندر ہے، ہم نے جتنے مطالبات کیے ہیں اس میں پٹیشن کے اندر، اگر آپ پڑھیں گے تو دیکھیں گے کہ وہ تمام ایسی چیزیں ہیں جو الیکشن ڈے تک، پولنگ ڈے تک یقینی بنائی جا سکتی ہیں۔ تو اس میں ہم نے ایک چیز ڈی پولیٹیسائز کرنا پولیس کو اور بیوروکریسی کو، ڈی ویپنائزیشن، اور اس کے ساتھ جو ہم نے درخواست کی ہے کہ الیکشن کمیشن جو بیلٹ پیپرز کی ترسیل ہے، پرنٹنگ، اس کی ترسیل اور کاؤنٹنگ کے بعد، کلوز آف پول کے بعد، اس کو واپس بھی رینجرز اور آرمی کی آخر میں جو بھی فیصلہ آئے گا، اب آپ سپریم کورٹ گئے ہیں تو آپ اسے منظور کریں گے؟ ہم سپریم کورٹ میں گئے ہی اس لیے کہ ہم سپریم کورٹ سے امید بھی رکھتے ہیں اور ان سے اعتماد سپریم کورٹ پر اب آپ نے اپنی درخواست سپریم کورٹ لے کر آپ گئے ہیں، دیکھتے ہیں کیا فیصلہ آتا ہے اور اس کے بعد کیا رد عمل سامنے آتا ہے۔ جناب معین الدین قاضی صاحب ہمارے ساتھ تھے، متحدہ قوموں کے رہنما، ایڈوکیٹ بھی ہیں اور سینٹرل ایگزیکٹو کونسل کے ممبر بھی ہیں، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ جو انتخابات کا وقت قریب تر آ رہا ہے، تو افواہوں کا چرچا عام ہو رہا ہے۔ طاہر القادری صاحب کا لانگ مارچ شکوک کے سایوں میں گھرا پڑا ہے۔ کراچی کی نئی حلقہ بندیوں پر آنے والے عدالتی فیصلوں پر جا بجا تحفظات، کراچی کی قتل و غارت، بشیر بلور کی شہادت اور نہ جانے کیا کیا۔ ہر رونما ہونے والا واقعہ اور اس کا تعلق انتخابات کے التوا سے جوڑنا، شکوک کے دائروں کو کھینچ کر ایجنسیوں تک لے جانا، کبھی امریکی ایجنڈے کی تکمیل ایک غیر معینہ مدت تک قائم رہنے والی عبوری حکومت کے ہاتھوں ضروری۔ ان غیر معمولی حالات نے پاکستان کے اداروں کے کردار، سیاستدانوں کے تشخص کو بری طرح پامال کر دیا۔ شاید یہی مناسب وقت تھا کہ ہاتھی اپنا پاؤں رکھتا اور پھر ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں آ جاتا۔ آج جناب چیف آف آرمی سٹاف جنرل اشفاق پرویز کیانی نے پہلے نادرا کے ہیڈ آفس کا دورہ کیا، پھر چیف الیکشن کمیشن سے ملاقات کر کے انتخابات سے پہلے اور انتخابات کے بعد اپنے ادارے کے تعاون کا یقین دلایا۔
इस वक्त फौज को इंतखाबी अमल का हिस्सा सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्म के जरिए बना दिया है। पाक फौज को कराची की वोटर लिस्ट की तस्दीक घर घर जाकर करना है, जबकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अलग से ऐलान कर रखा है कि इंतखाबात में फौज की जरूरत पड़ी तो इसे बुलाने से दरेर नहीं किया जाएगा। एक मामला जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने लबकुशाई करके सबको चौंका दिया है, वो मामला है कराची की नई हल्का बंदियों का। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने इस अमल की मुखालफत करते हुए कह दिया है कि अभी इस बारे में हतमी फैसला होना बाकी है। मुमकिन है कि कराची को हल्का बंदियों में सिंगल आउट ना करके एमक्यूएम के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करके पुरअमन और शफाफ इंतखाबात के इनेकाद को यकीनी बनाया जाए। नादरा और इलेक्शन कमीशन का दौरा करके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने दूसरे लफ्जों में ऐलान कर दिया है कि पाक फौज जमहूरियत पर ना सिर्फ यकीन रखती है बल्कि जमहूरी अंदाज में इक़्तिदार की मुंतकली के अमल को मुकम्मल करने में अपना इंतजामी किरदार जो इसे तफ्वीज़ किया जाएगा इसे बखूबी सर अंजाम देगी। इस दौरे के बाद अब इंतखाबात की इल्तवा की अफवाहों का सिलसिला खत्म हो जाना चाहिए। टॉप स्टोरी में वक्त है एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद जिस स्टोरी पर बात होगी वो सुप्रीम कोर्ट का हुक्म मानने वाले एक सियासतदान के साथ होने वाले सलूक की है। हमारे साथ रहिए। ब्रेक से पहले टॉप स्टोरी में एमक्यूएम का मौक़िफ़ है कि ज़िमनी इंतखाबात की दरख्वास्त पर अदालत का हुक्म मानेगी। एक अदालत के हुक्म मानने की दास्तान स्टोरी शामिल करते हैं। वज़ीर आला बलोचिस्तान जनाब असलम रईसानी ने एक रोज़ तरंग में आकर कहा था कि कुर्सी चाहे लकड़ी की हो या प्लास्टिक की, कुर्सी कुर्सी होती है। फिर एक दिन इसी तरंग में बोले कि जो मुझे हटाएगा मैं इसे 10 रुपए इनाम दूंगा। बाज़ औक़ात तरंग में कही हुई बात किस कदर सच्ची साबित हो जाती है ये तो असलम भूतानी जानते हैं या फिर सादिक उमरानी। स्टोरी यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने बलूचिस्तान अमन व अमान केस में फैसला दे दिया कि बलूचिस्तान हुकूमत अपना आईनी जवाज खो चुकी है। स्पीकर असम्बली इस फैसले के बाद कायम मकाम गवर्नर बन गए और अराकीन असम्बली की इजलास बुलाने की तहरीक को इल्तवा में डाल दिया। उनका मौक़िफ़ था कि असम्बली का इजलास बुलाना तौहीन अदालत होगा, मगर कुर्सी कुर्सी होती है। असम्बली का इजलास भी हुआ, वज़ीर आला पर एतमाद का इजहार भी हुआ और असलम भूतानी की स्पीकरशिप भी भग से उड़ गई। उनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक में उनके खिलाफ 47 वोट पड़े और उनके हक में सिर्फ एक गया। सवाल यह है कि क्या अदालत का हुक्म मानने वालों के साथ ऐसा सलूक करना भी जमहूरियत है? असलम भूतानी को किस जुर्म की सजा मिली, अदालत के हुक्म का भरम रखने की या फिर सियासत करने की? क्योंकि सियासत में दुरुस्त फैसला तख्त तक और गलत फैसला तख्ते तक ले जाता है। इसी पर बात होगी। हमारे साथ है असलम भूतानी, साबिक स्पीकर बलूचिस्तान असेंबली। असलम भूतानी साहब, आपने अदालत का हुक्म माना या सियासी बदला लेने की कोशिश की? नहीं, मेरी और रईसानी की न कोई दुश्मनी है, न कोई हमारा जायदाद पे कोई झगड़ा है कि कोई मैंने उनसे बदला लेना था। पहले तो मैं ये तस्हीह कर दूं कि वो जो एक वोट की बात आपने की, मैंने तो इस सारे प्रोसेस को गैर आईनी कह दिया। मैंने तो इसमें हिस्सा ही नहीं लिया और जो मेरे हक में थे वो एब्सटेन रहे और जो अरकान वहां मौजूद कुछ थे उन्होंने वॉकआउट किया। अगर मेरे हक में किसी ने वोट देना होता तो यकीनन वो वॉकआउट वाले तो कम से कम वहां वोटिंग में हिस्सा लेते। तो ये मैं तस्हीह कर दूं कि ये वोट भी उन्होंने एक साजिश के तहत दिया कि मीडिया को या लोगों को बताया कि असलम भूतानी को एक वोट पड़ा। मैंने तो इस प्रोसेस में हिस्सा नहीं लिया। 3 लोगों ने वॉकआउट किया। भूतानी साहब, सिर्फ 3 लोगों ने वॉकआउट किया, 65 बल्कि अब तो 64 लोग रह गए हैं, उनमें से 47 ने तो वोट चले आपके खिलाफ दिया ना? नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं एक वोट की बात कर रहा हूं कि मैंने कंटेस्ट ही नहीं किया, मैं रिकॉर्ड दुरुस्त कर रहा हूं और 18 आदमियों ने उस इजलास में शिरकत भी नहीं की, ये भी आप देखें। बहरहाल ये एक अलग बहस है, आप बताएं, सवाल करें, क्योंकि मैंने बताया ना कि वजीर आला से कोई जाती झगड़ा नहीं है। वो एक अदालती फैसले के हवाले से एक बात आई और मैंने कहा कि जब तक वजाहत नहीं आएगी मैं वजीर आला के मशवरे पे बुलाए गए किसी इजलास की सदारत नहीं करूंगा। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आखिर वक्त तक अपने जबान पर, अपने कॉल पे कायम रहा, वरना स्पीकर के ओहदे से अगर मुझे मोहब्बत होती तो मैं इतना बड़ा कदम ही ना उठाता। अच्छा, अगर आपने अदालत का हुक्म माना तो अब यह समझा जाए कि जो भी अदालत का हुक्म मानेगा जमहूरियत में उससे आप जैसा सलूक कर दिया जाएगा? नहीं, मैं तो ये नहीं कह सकता कि वजीर आला ने अदालत के हवाले से किया है या किसी और हवाले से। ये तो वही बेहतर बता सकते हैं, उन्हीं से आप ये सवाल कर सकते हैं। लेकिन अरकान असेंबली को, स्पीकर को हटाना या रखना ये उनका जमहूरी हक है। मैं सिर्फ जिस बात पे एतराज कर रहा हूं मेरे भाई, वो ये है
کہ ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے، رولز ہوتے ہیں، کانسٹیٹیوشنل پروویژنز ہوتے ہیں، ایک طریقہ کار کے ساتھ آپ رکھتے ہیں، نکالتے ہیں۔ تو جو میرے عدم اعتماد کے حوالے سے طریقہ اڈاپٹ کیا گیا وہ شروع سے لے کے آخر تک غلط تھا، اور آج آپ نے خود میڈیا کے لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ کس طرح وزیر اعلیٰ نے اپنے 2 آفیسرز کو بٹھایا اور تمام منسٹرز اور ایم پی ایز ان 2 آفیسرز کو ووٹ دکھا رہے تھے تاکہ تسلی ہو۔ اب اس میں بہت سارے ایسے وزراء اور منسٹرز اور ممبرز بھی ہیں جن کے سب کو پتا ہے، آپ کی پوری میڈیا کو پتا ہے کہ بہت ساروں کے فنڈز رکے ہوئے ہیں، تو یہ ان کی مجبوری تھی کہ انہوں نے ان آفیسرز کو ووٹ دکھانا تھا تاکہ وزیر اعلیٰ کو تسلی ہو کہ انہوں نے اسپیکر کے خلاف ووٹ دیا، ورنہ یہ کبھی نہیں ہوتا۔ سیکریٹ بیلٹ کا مقصد ہی ہے کہ ووٹ کا تقدس ہو۔ اچھا، اگر آپ عدالت کا حکم مان رہے تھے، آئینی طور پر آپ یہ کام کرنے جا رہے تھے، اجلاس نہیں بلا رہے تھے، تو اب دوبارہ عدالت سے اگر رجوع کریں گے تو پھر فیصلہ پہلے جو ماننے کی کوشش کی اس کے بعد اس کی سزا آپ کو اس طرح دے دی گئی، اور اب اگر آپ عدالت سے رجوع کریں گے تو پھر بھی عدالت کا اگر کوئی حکم آتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں، عدالت کا حکم کوئی بھی ہوگا سر آنکھوں پر۔ یہ تو اس طرح ہوا کہ جیسے میں نماز جنت کی لالچ میں پڑھتا ہوں، میں عدالت کا احترام اس لیے نہیں کرتا ہوں کہ وہ میرے حق میں فیصلہ دیں۔ فیصلہ عدالت وہی دیتی ہے جو آئین اور قانون کے مطابق ہوتا ہے۔ اگر آپ کے حق میں بھی آ گیا بھٹانی صاحب تو مانے گا کون؟ جی، اگر آپ کے حق میں بھی فیصلہ آ گیا تو کون مانے گا؟ یہی صورتحال رہے گی؟ نہیں، میرے خیال میں اتنی عدالتیں کمزور نہیں ہیں کہ ان کے فیصلے کوئی نہ مانے، لیکن وہ دیکھیں کہ کیا عدالت فیصلہ دیتی ہے۔ میں تو جو ٹیکنیکل غلطیاں انہوں نے کی ہیں، جو پروسیجر میں لکھا ہے، جو آئین میں لکھا ہے کہ اسپیکر کو ہٹانے کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے، اس کی انہوں نے وائلیشن کی ہے۔ میں تو وہ چیز لے کے جاؤں گا، اگر مجھے اپنی اسپیکرشپ سے محبت ہوتی تو میں اتنا بڑا قدم ہی نہیں اٹھاتا۔ ٹھیک ہے، اب عدالت سے ایک دفعہ پھر رجوع کریں گے، دیکھتے ہیں کیا فیصلہ آتا ہے۔ بہت شکریہ اسلم بھٹانی صاحب آپ کا۔ کل بے نظیر بھٹو شہید کی 5ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ بے نظیر بھٹو کی زندگی جہد مسلسل سے عبارت ہے۔ وہ ملک کی 2 بار وزیر اعظم رہیں، 2 آمریتوں کی مخالفت انہوں نے کی۔ ان کی موت جس گولی سے ہوئی، نہ وہ بندوق ملی نہ بندوق والا، اور یہ گولی کس کی مرضی سے چلی یہ بھی نہیں معلوم۔ بے نظیر بھٹو کا قتل اندھا قتل ہے۔ لیڈروں کے قاتل عموماً فرد نہیں بلکہ کوئی نہ کوئی سوچ ہوتی ہے۔ بے نظیر بھٹو سیاست کے خارزار میں اپنے والد کی وفات کے بعد اتری، اب باری ان کے بیٹے کی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کل سے عملی سیاست کا آغاز اپنی والدہ کی قبر پر فاتحہ خوانی کے بعد جلسے سے خطاب کر کے کریں گے۔ کہا جا رہا ہے کہ وہ اردو بولنا سیکھ چکے ہیں، سندھی اور پنجابی سیکھ رہے ہیں۔ ان کی والدہ نے بھی جب پارٹی کی قیادت سنبھالی تو اردو نہیں جانتی تھی۔ بھٹو جب میدان سیاست میں اترے تو اردو کم جانتے تھے۔ ایک بار کہنے لگے کہ لوگ بھی میری اردو کی طرح ٹوٹے پھوٹے تھے، اس لیے انہیں میری بات دل میں اترتی محسوس ہوئی۔ اگر لوگوں نے ووٹ اردو کو دینے ہوتے تو پھر عطا اللہ شاہ بخاری کو دیتے۔ قسمت کے ہیر پھیر ہے، سب کچھ ہے، ماں نہیں تو اس کا ترکہ ہے۔ لوگوں کی محبت کی شکل میں پیپلز پارٹی کو متحرک و نوجوان چیئرمین مبارک ہو۔ بھٹو کے چاہنے والے کیا سلوک کرتے ہیں، واللہ و رسولہ اعلم۔ اللہ آپ کو اولاد کے غم اور نفرتوں سے محفوظ رکھے۔ اللہ